अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ मोहम्मद शहजादा। आप देख रहे हैं फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल शहजाद बे व्लॉग। आज एक और व्लॉग के साथ आपके सामने हाजिर हैं। आज का व्लॉग बेसिकली थोड़ा सा मोबाइल फ़ोन से हट के थोड़ा सा डिफरेंट है। मैंने कहा यार एक और इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कीजिए। तो आज का जो मेरा बेसिकली व्लॉग है वो शुरू करने से पहले मेरे यूट्यूब के चैनल को और फेसबुक के पेज को लाइक करें और फॉलो करें और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा, तो इससे मेरे जो भी वीडियो है वो आपको मिलती रहेगी। तो आज का व्लॉग बेसिकली मेरा है वो दुबई पे है कि दुबई इतना बड़ा हब बना हुआ है पाकिस्तान की इकानमी और उसकी इकानमी का अगर मवाजना किया जाए तो वो कई हिस्से आगे है दुबई। तो आज मैं उसकी थोड़ी सी आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा कि दुबई में इस टाइम क्या इकानमी है और उसकी क्या स्टेबिलिटी है। तो बेसिकली दुबई एक गल्फ अरेबिक सिटी है और मोस्ट पॉपुलर सिटी है यूनाइटेड यूएई का। और अगर मैं इसकी बात करूँ कि ये 18 सेंचुरी में ये एक छोटा सा गांव था मछलियाँ पकड़ने वाला। तो अब 21 सेंचुरी में इन्होंने बहुत ज़्यादा तरक्की की है, इतनी ज़्यादा तरक्की की है कि इसका अंदाज़ा हम नहीं लगा सकते। तो इसमें जो टॉप की बिल्डिंग्स हैं या जो टॉप के मतलब इसमें हैं वो दुबई स्काईलाइन है, दुबई मरीना है और इसमें बहुत से आइलैंड भी हैं दुबई में। पाम जुमेरा बीच है, तो उसकी भी पिक्चर आपको नज़र आ रही है, ये पाम जुमेरा बीच की। और ड्यून बैशिंग इन दुबई है, म्यूज़ियम ऑफ द फ्यूचर है और बुर्ज खलीफा है। तो ये चंद एक फीचर्स हैं, ये चंद एक दुबई के हैं जो मतलब जिन पे रह के दुबई अपना पूरी इकोनॉमी स्टेबल करता है, पूरा अपना जो रेवेन्यू है वो जनरेट करता है। तो इसकी अगर मैं पॉपुलेशन की बात करूँ तो वो 35 लाख के नियर अबाउट इसकी पॉपुलेशन है जो इसमें रहती है। तो इनकी जो डेंसिटी है वो 2200 पर किलोमीटर, मतलब एक एरिया में 2200 लोग पर किलोमीटर के हिसाब से रहते हैं। तो जीडीपी की अगर मैं बात करूँ तो 177.01 बिलियन यूएस डॉलर इसकी जीडीपी है, मतलब इतनी ज़्यादा इनकी जीडीपी है। और जीडीपी ये बेसिकली कलेक्ट किस हिसाब से करते हैं, किस वे में इनको कलेक्शन होती है कि इनका रेवेन्यू कहाँ से जनरेट होता है, अपना मतलब जो इनके एक्सपेंसेस हैं, जो इनके डिपार्टमेंट के एक्सपेंसेस हैं वो किस तरह से जनरेट करते हैं। तो ये एक चंद एक हैं बातें। ये बेसिकली ये ट्रेड पे वो करते हैं, ट्रेड करते हैं, उसके ज़रिए से अपनी इकोनॉमी स्टेबल करते हैं, अपना रेवेन्यू जनरेट करते हैं। और दूसरी बात जो है वो टूरिज़म है। टूरिज़म बहुत ज़्यादा है दुबई में, उस वजह से ये बहुत ज़्यादा पैसा जनरेट करते हैं, बहुत ज़्यादा पैसा कलेक्ट करते हैं। और जो एविएशन का सिस्टम है, मतलब एविएशन की अगर मैं बात करूँ तो सबसे ज़्यादा बिजिएस्ट एयरपोर्ट जो रिसेंटली अभी इन्होंने लॉन्च किया था, मतलब वो सबसे ज़्यादा बिजिएस्ट एयरपोर्ट वो दुबई का था। और रियल स्टेट का भी बहुत अच्छा बिजनेस है दुबई में, जिसकी वजह से ये अपना रेवेन्यू, अपना जो इकानमी है उसको स्टेबल करते हैं, रेवेन्यू जनरेट करते हैं। तो दूसरी अगर मैं बात करूँ तो फिनंशियल सर्विसेज भी ये प्रोवाइड करते हैं, मतलब और ऑयल का भी इनका होता है, ऑयल भी ये ऑयल से भी अपनी इकानमी स्टेबल करते हैं और अपना जो रेवेन्यू होता है जो भी वो कलेक्ट करते हैं। डेजर्ट सफारी है, मतलब एक पिकनिक इन्वायरमेंटल या मतलब एंटरटेनमेंट की आप कह लें, वो भी इसी से ये जनरेट करते हैं अपना। और जो मेन बात है जो हैरान कुन है वो ये है कि आपने भी सुना होगा, अक्सर मोस्टली न्यूज़ में आता है कि दुबई में सबसे ज़्यादा महंगी गाड़ियाँ पुलिस को अलाउ की जाती हैं। मतलब जो इनकी पुलिस है, मतलब या जो इनके जो इदारे हैं उनको ये सबसे ज़्यादा महंगी गाड़ियाँ प्रोवाइड करते हैं। उनमें बेंटले, मर्सिडीज़, इस तरह की गाड़ियाँ, बहुत महंगी महंगी गाड़ियाँ हैं। ये बहुत मतलब एक अजीब सी खबर है। तो इसकी अगर मैं बात करूँ, जो इनके प्रेसिडेंट हैं वो खलीफा बिन ज़ायद अल नहयान हैं। तो आज का जो मेरा बेसिकली टॉपिक था वो एक दुबई में एक बिल्डिंग है बुर्ज अल खलीफा, बुर्ज खलीफा के नाम से भी लोग जानते हैं मतलब। तो उसकी मैं आज आपको इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। तो बुर्ज खलीफा बेसिकली खलीफा टावर के नाम से भी जाना जाता है और बुर्ज दुबई के नाम से भी। दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग है और इसकी अगर मैं हाइट की बात करूँ तो 8 to 9.8 मीटर इसकी हाइट है, 27-22 फीट स्क्वायर बनती है आई थिंक। अगर मैं इसकी आर्किटेक्चरल स्टाइल की बात करूँ तो न्यू फ्यूचरिज्म जो आर्किटेक्चर है वो इसकी है। और अगर मैं इसकी नेम्ड किस नाम से बनाई गई है, किसके नाम पे बनाई गई है, वो शेख खलीफा के नाम से बनाई गई है ये बिल्डिंग। तो अगर कंस्ट्रक्शन जो इसकी जो स्टार्ट हुई थी उसके अगर मैं बात करूँ वो कब स्टार्ट हुई है, तो वो 6 जनवरी 2004 को कंस्ट्रक्शन इसकी स्टार्ट हुई थी और
جو ٹاپ آؤٹ مطلب جو ٹاپ پہ جب یہ پہنچ گیا تھا کنسٹرکشن کمپلیٹڈ سے پہلے، تو وہ 17 جنوری 2009 تک پہنچے، مطلب 5 سال اور کچھ مہینے اس کو لگے ہیں ان کی کنسٹرکشن میں صرف. اور کمپلیٹڈ جب یہ ہوا تھا، یہ 1 اکتوبر 2009 میں یہ کمپلیٹ ہوا تھا. اور اگر میں اس کی اوپننگ سیریمنی کی بات کروں کہ یہ کب ان کی اوپننگ ہوئی تھی، وہ 4 جنوری 2010 میں، مطلب 5 سے 6 سال اس کی اوپننگ میں لگ گئے. اور اگر میں اس کی کاسٹ کی بات کروں کہ کتنے ڈالرز اس پہ خرچ ہوئے ہیں، وہ بہت زیادہ ہیں. 1.5 بلین آلموسٹ نیئر اباؤٹ اس پہ جو ایکسپینسز آئے ہیں وہ اس پہ. اور اس کے آنر کی اگر میں بات کروں تو آنر ان کے ایمر پراپرٹیز کے جو آنر ہیں وہ ان کے آنر ہیں. اسٹرکچرل سسٹم ہے جو اس کی اسٹرکچر ہے وہ کس حساب سے بنا ہوا ہے، کیا کیا اس میں چیزیں یوز ہوئی ہیں وہ. تو اس کی اگر میں اسٹرینتھ آف کنکریٹ کی بات کروں، جو اس کی مضبوطی کتنا ہے، تو وہ یہ ایک ریکارڈ ہوگا، آن دی ریکارڈ بات ہے کہ 1 لاکھ ہاتھی کے وزن کے مطابق اس کی مطلب کنکریٹ کا جو وزن ہے وہ اتنا زیادہ استعمال ہوا. 1 لاکھ ہاتھی، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 1 لاکھ ہاتھی کا وزن کتنا ہو سکتا ہے. ایک ہاتھی کا کتنا وزن ہو سکتا ہے، تو یہ تو پھر بھی 1 لاکھ ہاتھی ہیں. تو اس کی یہ کنکریٹ کی مطلب مضبوطی کی یہ بات ہے، تو بہت ہی ایک شاکنگ ہے میرے لیے بھی کہ سن کے میں خود بھی حیران ہو گیا. اور اس میں اسٹیل یوز کیا گیا اور ایلومینیم بھی یوز کیا گیا اس میں. اگر میں اس کی فلور کی بات کروں تو اس میں کتنے فلور ہیں، کتنے وہ ہیں، تو 154 فلور ہیں پلس 9 مینٹیننس میں ہے، مطلب 160 کے نیئر اباؤٹ یہ فلور ہیں جو اس پہ مطلب جن پہ یہ مشتمل ہے. تو اگر میں اس کی لفٹ کی بات کروں اور ایلیویٹرز کی بات کروں تو مطلب اس میں 57 لفٹس یوز کی گئی ہیں اور 8 ایکسیلیٹرز یوز کیے گئے ہیں، مطلب جن پہ گاڑیاں وغیرہ بھی آپ ڈرائیو کر سکتے ہیں. تو اس کی ایلیویٹر کی اگر میں بات کروں، وہ سب سے زیادہ لانگیسٹ ایلیویٹر ہے، مطلب سب سے بڑی لفٹ ہے جو وہ ادھر اس برج الخلیفہ میں ہے یا خلیفہ ٹاور میں ہے. تو اگر میں اس کی گلاس کی بات کروں، جو اس کا گلاس وہ ہینڈ کٹ گلاس یوز کیے گئے ہیں، 26,000 ہینڈ کٹ گلاس یوز کیے گئے ہیں، مطلب وہ ہر 3 ماہ بعد آٹومیٹکلی ان کی کلیننس ہوتی ہے، ان کی صفائی کی جاتی ہے. تو اگر میں اس کی آرکیٹیکچر کی بات کروں تو وہ امریکن ایک آرکیٹیکچر تھے، ان کی ہے ایڈرن سمتھ ہیں، وہ جو ابھی ریسنٹلی جدہ ٹاور کو بھی وہ کر رہے ہیں، بنا رہے ہیں، اس میں لگے ہوئے ہیں. اور اس کی میں اگر انجینئر کی بات کروں تو وہ بل بیکر انجینئر ہیں، وہ بھی امریکن ہیں، وہ اس کو بنایا تھا انہوں نے. تو اس کے بعد اگر میں مین کنٹریکٹر کی بات کروں کہ مین کنٹریکٹ کن انہوں نے لیا تھا، وہ سامسنگ. بیسیکلی سامسنگ تو موبائل فون کی جنریشن ہے، مطلب موبائل فون، ٹیبلیٹس، پلے اسٹیشن ان کی ہے، لیکن وہ کنٹریکٹ بھی انہوں نے لیا تھا سامسنگ کا. اور سامسنگ اس کنسٹرکشن کی اس میں اپنا میٹیریل بھی، اپنی مشینری بھی جنریٹ کرتے ہیں، ان کے بھی پلانٹس ہیں، اس پہ بھی میں آپ کو ویڈیو دوں گا انشاءاللہ. تو اس کے بعد اگر میں بات کروں پارکنگ کی، تو پارکنگ انڈر گراؤنڈ 2 فلور پارکنگ بھی اس میں یوز کی گئی ہے، مطلب بہت ہی اچھا انڈر گراؤنڈ پارکنگ ہے. تو اگر میں اس کی دبئی کی جو مین بات ہے، جو اب میں جس پہ ولاگ بنانا چاہ رہا تھا، جو میرا ولاگ بنانے کا مقصد تھا، وہ یہ تھا کہ برج الخلیفہ نے ایک ریسنٹلی ایک نیوز شیئر کی ہے کہ آپ برج خلیفہ کی ٹاپ فلور پہ جا کے مطلب آپ کتنے میں جا سکتے ہیں، کتنے پیسوں میں، پاکستانی روپیز میں آپ جا سکتے ہیں. تو وہ 12,500 میں آپ برج الخلیفہ پہ جا سکتے ہیں، اور یہ بہت ہی بڑی آفر ہے. تو انشاءاللہ میرا بھی ارادہ ہے جانے کا، میں بھی جاتا ہوں، اس کو انجوائے کریں گے انشاءاللہ. تو اس کے جو مین آج کی بات تھی وہ میری یہی تھی کہ برج الخلیفہ نے یہ جو آفر کی ہے. تو امید ہے آج کا ولاگ میں اچھا لگا ہوگا. تو ابھی تک جس نے میرے فیس بک کے پیج اور یوٹیوب کے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، فالو نہیں کیا، لائک نہیں کیا، وہ جلدی سے فالو کریں، لائک کریں اور سبسکرائب کر لیں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.